Hello and Assalamu alaikum class. Welcome to our first lecture of online classes. तो आज का जो लेक्चर है कंप्यूटर साइंस का पहला लेक्चर है। तो पहले लेक्चर में आज हम इंट्रोडक्शन देखेंगे इस सिलेबस के बारे में, इस कोर्स के बारे में कि इस कोर्स में हमने क्या क्या टॉपिक्स और कौन कौन सी चीज़ें पढ़नी है। तो मेरे सामने इसकी टेक्स्ट बुक है, पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की, और ये आप इंटरनेट से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो इस कोर्स के हवाले से इस कोर्स में 2 हिस्से हैं। 7 चैप्टर पहले डेटाबेस के हवाले से हैं और अगले 7 चैप्टर नंबर 8 से लेकर 14 तक ये सी लैंग्वेज है, इसके बारे में है। तो ये 2 हिस्से अलग हैं। तो देखा जाए तो चैप्टर 1 से शुरू करना चाहिए, लेकिन चैप्टर 1 थोड़ा सा थ्योरी वाला पार्ट है, इसका वेट भी थोड़ा कम है, इसको हम बाद में रखेंगे। ये नहीं कि हम नहीं पढ़ेंगे, इसको हम बाद में पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर 8 से 14 तक आम तौर पे पहले पढ़ाया जाता है, क्योंकि इसका वेट भी ज़्यादा है। जब पेपर के अंदर 60 to 70% क्वेश्चन इस हिस्से में से आते हैं, तो इसलिए हम चैप्टर 8 से इसको शुरू करेंगे। तो 8 से लेकर 14 तक ये सी लैंग्वेज का पार्ट है। तो ये दोनों हिस्से अलग हैं, इनका आपस में कोई ताल्लुक़ नहीं है। डेटाबेस अलग टॉपिक है और सी जो है वो अलग टॉपिक है। तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन सा हम हिस्सा पहले शुरू करते हैं। आसानी की खातिर स्टूडेंट के लिए ज़रा समझना आसान हो जाएगा इस सब्जेक्ट को, तो हम चैप्टर नंबर 8 से शुरू करते हैं। तो ये आईटी सीरीज़ की बुक है, इसके हम इसको फॉलो करेंगे। इसके मैं नोट्स भी आपके साथ शेयर कर दूंगा कि आपने इसमें से कितना हिस्सा याद करना है। तो चैप्टर 8 है गेटिंग स्टार्टेड विद सी। अब सी एक लैंग्वेज है बिल्कुल नई। जैसे आपने अपने बचपन से जो बुक्स पढ़ी हैं, आपने मैथ पढ़ा है, आपने साइंस, इंग्लिश और अरबी, उर्दू, ये तमाम लैंग्वेजेस पढ़ी हैं, लेकिन ये कंप्यूटर की ज़बान है, तो ये बिल्कुल एक नई चीज़ है। तो थोड़ी सी आपको मुश्किल पेश आएगी। आप बाकी लैंग्वेजेस पढ़ते आए हैं, लेकिन ये चूँकि कंप्यूटर की ज़बान है, पहली दफ़ा पढ़ रहे हैं, तो इसलिए इसका बिल्कुल तारुफ है शुरू में कि लैंग्वेज क्या होती है। तो पहला सवाल देखते हैं, व्हाट इज़ प्रोग्राम एंड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। डिस्कस 2 मेन कैटेगरीज ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये सवाल फर्स्ट ईयर के अंदर भी था, इसी तरह वो रिपीट हो रहा है। तो प्रोग्राम कहता है अ कंप्यूटर इज़ अ डिवाइस दैट फॉलो द इंस्ट्रक्शन गिवन टू इट। तो कंप्यूटर एक ऐसी मशीन है जो कोई काम खुद नहीं कर सकती, यानी कि ये हमारी इंस्ट्रक्शन के ऊपर अमल करती है। जो इसको हम इंस्ट्रक्शन देते हैं ये उसी को फॉलो करती है। तो ये इसकी प्रॉपर डेफिनेशन है, अ वेल डिफाइंड सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन गिवन टू द कंप्यूटर इज़ कॉल्ड कंप्यूटर प्रोग्राम। तो यानी कि हदायत या इंस्ट्रक्शन का जो सेट होता है जो कंप्यूटर को देते हैं, उसको कंप्यूटर प्रोग्राम कहते हैं। तो आपने कंप्यूटर से जो काम लेना है वो उसकी ज़बान में लेंगे ना। कंप्यूटर की जो लैंग्वेज है वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो अगर आपने उससे बात करनी है, उससे कोई आपने काम लेना है, तो आपको उसी की लैंग्वेज में बात करनी होगी। तो वो लैंग्वेज आपको पहले सीखनी पड़ेगी, तो वो सीखेंगे इस चैप्टर में। एंड कंप्यूटर प्रोग्राम इज़ रिटन इन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। और जो लैंग्वेज है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर ये तमाम प्रोग्राम लिखे जाते हैं, और जो शख्स ये काम करता है, ये प्रोग्राम बनाता है, उसको हम प्रोग्रामर कहते हैं। तो ये तो हो गया प्रोग्राम की तारीफ। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या है? अ सेट ऑफ वर्ड्स एंड सिंबल्स यूज टू राइट प्रोग्राम इज़ कॉल्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। जिस तरह इंग्लिश लैंग्वेज है, इसके अंदर अल्फ़ाबेट्स है, इसके अंदर ग्रामर है, इसके अंदर दूसरे रूल्स हैं, इसके अंदर पंक्चुएशंस हैं। इस तरह कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसके अंदर भी वर्ड्स हैं, सिंबल्स हैं, इसके अंदर कुछ अपने रूल्स हैं। इन तमाम रूल्स को मिलाकर एक जो बात बनती है उसको कहते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। एंड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इज़ यूज टू राइट कंप्यूटर प्रोग्राम एंड इट इज़ अ मीन ऑफ कम्युनिकेशन बिटवीन यूज़र एंड कंप्यूटर। तो जैसे मैंने बताया कि ये कंप्यूटर और इंसान के दरमियान राब्ते का ज़रिया है। आगे चलते हैं, टाइप्स ऑफ कंप्यूटर या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो 2 मेन कैटेगरी हैं, लो लेवल लैंग्वेज एंड हाई लेवल लैंग्वेज। तो स्टूडेंट्स, आपको याद होगा फर्स्ट ईयर में हमने इस टॉपिक के ऊपर बड़े डिटेल से डिस्कस किया था। तो ये सेम टॉपिक है, लेकिन थोड़ा सा एडवांस लेवल पे है। तो पहली कैटेगरी है लो लेवल लैंग्वेज। तो ये लो लेवल लैंग्वेज आर नियर टू कंप्यूटर हार्डवेयर एंड फार फ्रॉम ह्यूमन लैंग्वेज। तो ये इंसानी ज़बान से या इंसान से काफ़ी दूर होती है और ये कंप्यूटर से नज़दीक होती है। तो लो लेवल लैंग्वेज की भी आगे मज़ीद 2 कैटेगरीज़ हैं, मशीन लैंग्वेज एंड असेंबली लैंग्वेज।
مشین لینگویج از اے ٹائپ آف اے لینگویج وچ انسٹرکشن آر ریٹن ان بائنری فارم، یعنی کہ بائنری سے مراد 0 اور 1 کی شکل میں. تو یہ وہ لینگویج ہے جس میں انسٹرکشن جو ہے وہ بائنری فارم میں یا 0 1 کی شکل میں لکھے جاتے ہیں. اٹ از دا اونلی لینگویج دیٹ از ڈائریکٹلی انڈرسٹوڈ بائی دا کمپیوٹر. تو یہ وہ واحد زبان ہے جس کو کمپیوٹر براہ راست سمجھ سکتا ہے. اٹ از دا نیٹیو لینگویج. نیٹیو سے مراد یعنی کہ اس کی اپنی زبان ہے، اس کو ٹرانسلیٹ نہیں کرنا پڑتا، اس کو کنورٹ نہیں کرنا پڑتا، کمپیوٹر اس کو براہ راست سمجھ سکتا ہے. تو اسی والے سے ایک کویسچن بھی پیپر میں بن سکتا ہے. وہ یہ پوچھ سکتے ہیں کہ جو مشین لینگویج میں جو پروگرام لکھتے ہیں یہ فاسٹ کیوں چلتا ہے، اس کی سپیڈ تیز کیوں ہوتی ہے، یہ اس کی ایگزیکیوشن فاسٹ کیوں ہوتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ کمپیوٹر پروگرام ریٹن ان مشین لینگویج کین بی ایگزیکیوٹیڈ ویری فاسٹ بائی کمپیوٹر. کیوں؟ کیونکہ کمپیوٹر ڈز ناٹ نیڈ ٹو ٹرانسلیٹ ٹو انڈرسٹینڈ دس لینگویج، کیونکہ اس کو ٹرانسلیٹ نہیں کرنا پڑتا. اینڈ پروگرام ریٹن ان مشین لینگویج آر مشین ڈیپینڈنٹ، یعنی کہ جو مشین لینگویج ہے کیونکہ بہت سارے کمپیوٹر ہیں، انٹل کا ہے، موٹورولو کا ہے، اسی طرح اینڈرائڈ مشینز ہیں، مختلف کمپیوٹرز ہارڈ ویئر ہیں، تو ہر ایک کی اپنی لینگویج ہوتی ہے. مشین لینگویج از ڈیفیکلٹ ٹو انڈرسٹینڈ، اس کو سمجھنا بہت مشکل ہے کیونکہ یہ 0 1 کی شکل میں ہوتی ہے اور کمپیوٹر اس کو آسانی سے سمجھ سکتا ہے، لیکن ہمارے لیے اس کو سمجھنا اور پروگرام لکھنا بہت مشکل ہوتا ہے. اس کے بعد دوسرے اسٹیج پہ ہے، یہ ہے اسمبلی لینگویج. اسمبلی کا مطلب جوڑنا، اسمبل کرنا. تو مشین لینگویج جو ہے وہ بائنری کی شکل میں ہوتی ہے. پرانے وقتوں میں جو پروگرامنگ کرتے تھے وہ 0 1 0 1، وہ بہت مشکل کام ہوتا تھا. اس میں ایک بھی 0 1 کی غلطی ہو گئی تو سارا پروگرام جو ہے وہ غلط ہو سکتا ہے. تو اس کی جگہ پہ پھر انہوں نے اسمبلی لینگویج لیا ہے. اسمبلی لینگویج از اے لو لیول لینگویج، ہے تو یہ بھی لو لیول. اٹ از ون اسٹیپ ہائر دین مشین لینگویج، یہ مشین سے ایک سٹیپ اوپر ہے. اس میں سمبل یوز کرتے ہیں، یعنی کہ ایڈ، مل، ڈیو، سب، یعنی کہ یہ ایڈیشن، سبٹریکشن، ملٹیپلیکیشن کی جگہ پہ ہم یوز کرتے ہیں. تو انسٹرکشن کو ہم ریپلیس کر دیا ہے انگلش لائک ورڈز، جس کو ہم نیمونکس کہتے ہیں. نیمونکس سے مراد ایڈ، یہ ایک مثال ہے، ایڈ نمبر کو ایڈ کرنے کے لیے، مل ملٹیپلیکیشن کے لیے، ڈیو ڈیوائڈ کرنے کے لیے، اینڈ سب سبٹریکشن کے لیے. تو اس سے ہوا کیا کہ پروگرامنگ تھوڑی سی آسان ہو گئی. آپ کو انگلش کی تھوڑے سے ورڈز مل گئے، بجائے کہ آپ 0 1 کی شکل میں آپ کوئی لکھیں کوڈ، آپ انگلش کی طرح کے تھوڑے سے کوڈ استعمال کر سکتے ہیں. لیکن پھر بھی اس میں بھی کافی کوڈنگ کرنی کافی مشکل تھی. اینڈ پروگرام ریٹن ان اسمبلی لینگویج آر ایزیئر ٹو رائٹ اینڈ موڈیفائی دین مشین لینگویج. تو تھوڑی سی آسانی مل گئی اسمبلی لینگویج کے آنے سے. این اسمبلی لینگویج از موسٹلی یوز فار رائٹنگ سسٹم سافٹ ویئر. سسٹم سافٹ ویئر یعنی کہ آپریٹنگ سسٹم یا آپ کے جو ہارڈ ویئر کی جو کوڈنگ کی جاتی ہے، اس کا جو ڈرائیورز بنائے جاتے ہیں، یا ہارڈ ویئر مشین کو، روبوٹکس کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ہم سافٹ ویئر لکھتے ہیں. چونکہ آپ نے ہارڈ ویئر کے ساتھ ڈائریکٹ انٹریکشن کرنی ہے، آپ نے ہارڈ ویئر کو براہ راست کنٹرول کرنا ہے، اور آپ کو چونکہ کمپیوٹر اسمبلی کو بھی نہیں سمجھ سکتا، تو اس لیے بھی آپ کو اسمبلر کی ضرورت پڑتی ہے ٹو کنورٹ اسمبلی لینگویج ٹو مشین لینگویج. تیسری جو لینگویج ہے وہ ہے ہائی لیول لینگویج. اینڈ ٹائپ آف اے لینگویج دیٹ از کلوز ٹو ہیومن لینگویج از کالڈ ہائی لیول لینگویج. ہیومن لینگویج کے کلوز کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ اس کے اندر موسٹلی انگلش کی طرح کے ورڈز ہوتے ہیں. انسٹرکشن ان دیز لینگویجز آر سملر ٹو انگلش لینگویج such as input and print etc. and these languages are easy to understand. ان لینگویجز کو سیکھنا بہت آسان ہے. ایچ لینگویج از ڈیفائنڈ، یہ خیر اس کو اسکپ کر سکتے ہیں، یہ وہ بتایا کہ ہر لینگویج کا ایک اپنا انداز ہے لکھنے کا، اس کو اس کا سنٹیکس کہتے ہیں. اگر اس کو سنٹیکس کو فالو نہیں کیا جائے گا، جیسے آپ انگلش میں اسپیلنگ کی غلطی کر سکتے ہیں، گرامر کی غلطی کر سکتے ہیں، اسی طرح اس لینگویج کے بھی کچھ رولز ہیں، اگر ان رول کو فالو نہ کیا جائے تو ایرر آ سکتے ہیں. یہ کچھ کامن لینگویجز ہیں جو کہ یوز ہوتی ہیں. آپ نے ان کے نام یاد کرنے ہیں، آپ کو ان کے نام یاد ہونے چاہیے. پیپر کے حوالے سے ان کا نام پوچھ سکتے ہیں، جیسے سی پلس پلس، یہ دونوں ایک جیسی ہی ہیں. سی پہلے آئی تھی، پھر سی پلس پلس اس سے ایڈوانس ہے. جیسے آپ ایف ایس سی میں، آئی سی ایس میں سی پڑھیں گے، اور
اگلی بی ایس سی یا بی ایس کے اندر سی پلس پلس پڑھتے ہیں. جاوا ہے، پاسکل ہے، فورٹران ہے، بیسک اینڈ کوبول. تو یہ کچھ کامنلی یوز لینگویجز ہیں، اور بھی بہت ساری ہیں لیکن یہ زیادہ پاپولر ہیں، ان کے آپ نے نام یاد کر لیں. تو آج کے لیے اتنا ہی، آج کا ایک چھوٹا سا لیکچر تھا. امید ہے آپ کو کچھ نئی باتیں سیکھنے کو ملی ہوں گی. تھینک یو اینڈ سی یو نیکسٹ ٹائم.